क्या ही नहीं जाके समझा कि तकदीर भी कांप जाती है। शब्बीर के मैं पढ़ रहा हूं, बाहर से आवाज आ रही है क्या बात है, दाएं से आवाज आ रही है क्या बात है, बाएं से आवाज आ रही है क्या बात है, किस किस जगह का नाम लूंगा, पूरा सियालकोट मेरे सामने क्या बात क्या बात क्या बात, ये अंदाज है दाद देने का। हुसैन फरमाते हैं बोल ऐसे के खालिक को कहना पड़े, जाते हैदर के अक्काश क्या बात है, आज नहजुल बलागा का खालिक कहे वाह मेरे लाल अब्बास। अली हक अली नु हक मंदा बोले हक और तेरे हाथ उच्चे रहो ना पुत्रा, ये जवानी सलामत रहे मेरे पुत्रा दी। आखिरी मातमी बारों बोले कुर्सी वाले बोले अजे हैदरी। चाचा जी राजी बैठे हो, चलो शुक्र, दोबारा पढ़ देने तुम नारा दोबारा लाओ। खां बोल ऐसे के खालिक को कहना पड़े, जाते हैदर के अक्काश क्या बात है, आज नहजुल बलागा का खालिक कहे वाह मेरे लाल अब्बास। कैसर जी पंचतन की मदद सुन के उसने समद लेके दामन में एक बेनियाजी चला। अज बाजड़ा गड़ी वाले हो तुम मलकों गौर किया ना तो मैं तुम गाजी चाहता भी खाना जे गौर करो तो। पंचतन की मदद सुन के उसने समद लेके दामन में एक बेनियाजी चला, आज तेगे दहन से अली का पिसर मुनकरों की उलटने को बाजी। ओ हाँ मुश्तबा ये बड़े मुश्किल काम है, ये बड़े मुश्किल काम है मेरा बच्चा, तेरी बड़ी मेहरबानी, ये बुजुर्ग जिए यार। आज तेगे दहन से अली का पिसर मुनकरों की उलटने को बाजी चला, मेहरबानी जी गाजी इस्ता दे। आज तेगे दहन से अली का पिसर मुनकरों की उलटने को बाजी चला, सर पे जिले खुदा ठोकरों में कजा। इस्तिहारा नहीं करना, समझ आइए तो बोल, सर पे जिले खुदा ठोकरों में कजा, किस अदा से मुकद्दस नमाजी चला, मुर्तजा से मोहम्मद को कहना पड़ा या अली आप खुद हैं के गाजी। और तेरे हाथ नहीं खैर हुए, क्या मुस्कुराहट है यार, क्या दाद है यार, और सलाम है, इस क्या बात की क्या बात है। पुत्र जीवन थोड़े जेड़ा हाथ गाजी की मलकियत है वो चाली हैदरी। मुर्तजा से मोहम्मद को कहना पड़ा आप जिए, आप सलामत रहें, दुआओं का शुक्रिया, नस्ल जिए आपकी, अज़ादारियां कबूल हो। मुर्तजा से मोहम्मद को कहना पड़ा मैं बिस्मिल्लाह करा, बाबा सैयद अनायत अली शाह साहब, मैं बिस्मिल्लाह जनाब मौलाना इस्माइल साहब, मैं बिस्मिल्लाह मेरी मजाल जी। आज साडे वास्ते तुसी तोहफे अल्लाह ताला मौला तुम जिंदगियां दे जी, मेरी मजाल है जी। जिन्हें बुजुर्गों ने तुसा ना चाहने ना, मैं उन्होंने जुतियां बराबर बंदा नहीं, मालिक उन्होंने दर्जात बुलंद फरमावे। हजारों साल नरगस रोती दी अपनी बेलूरी पे, हजारों साल नरगस रोती रही अपनी बेलूरी पे, बड़ी मुश्किल से होता है। मैं ना कर, मैं ना कर, मेरी मजाल, मेरी मजाल, ये बुजुर्गों का करम है, उन्होंने दुआए, ये इल्म, ये शार, ये शोहरत, ये खिताबत ज़हरा की अता है ना कि शौकत का हुनर है। मेरी मजाल, ये इल्म, ये शार, ये शोहरत, ये खिताबत ज़हरा की अता है ना कि शौकत का हुनर है। झुक झुक के जो मिलते हैं मुझे ये अहले ज़माना, ये सफदर शब्बीर पे झुकने का सदके सदके जे अंदर अली हो बोले हैदरी। मेहरबानी बुजुर्गो, भाईजान राजी बैठे हो ना, मैं अजे तक तुहाडे कोलों चक्री दा शर्मिंदा तां पुछदा पे। अल्लाह अकबर। मुर्तजा से मोहम्मद को कहना पड़ा या अली आप खुद हैं कि गाजी चला। इस अंदाज से अब्बास चले, इस रंग से अब्बास चला। मिनवेक मलकुल मौत ने किबरिया से कहा अपनी मर्जी नाल हुण तक तुसां दात दित्ती, हुण मेरी मर्जी नाल इस विषय ते बाबा जान बोलिया जे। मलकुल मौत ने किबरिया से कहा बन के तेरे कहर की मिसाल आ गया, कब्ज़े अरवाह मेरे तो बस में नहीं, कर अली के अली को जलाल। सदके जावा, सदके जावा, हाथ ऊंचे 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 ऊंचे, बकास रल के हैदरी। ये नौकरियां कबूल होवन, ये निजामता कबूल होवन, सदके जावा बुजुर्गो। आहा
اے گھبرائے نہ کرو، 1.25 لاکھ بندہ سی غدیر تے جدو نبی علی علی کرائیے پریشانی ہونا. اشہل، ہاں اشہل پہ سوار ہوئے عباس. 4 قدم غازی کا گھوڑا چلا، یا دائیں بائیں ہٹ محسوس ہوئی، پلٹ کے دیکھا دائیں اکبر بائیں قاسم. فرمایا اکبر قاسم خیریت؟ اکبر آہستہ سے چچا سامنے 10 لاکھ ہے، آپ اکیلے ہیں. عباس بائیں پھیلا کے فرماتے اطمینان سے واپس چلے جاؤ، یہ تو 10 لاکھ ہے. صبح ازل سے شام ابد تک اللہ کی ساری مخلوق حسین کی منکر ہو جائے اور حسین مجھے صرف آنکھ سے لڑنے کی اجازت. وہ بندہ پتہ نہیں کیوں بہ گیا میرے سامنے، جڑا میں نے کہا کہ پھر نہیں بولے، آپ پتہ نہیں وہ کیوں بہ گیا. علی حق حق. میں نوکر اللہ کی ساری مخلوق حسین کی منکر ہو جائے اور حسین مجھے صرف آنکھ سے لڑنے کی اجازت دے دے، اطمینان سے واپس چلے جاؤ. ادھر عباس کا رہوار چلا، ادھر ابن سعد نے جاسوس بھیجا، جا دیکھ کے کون آ رہا ہے. آپ بھی آگے آ جائیں بیٹا، آپ باہر کیوں کھڑے ہیں بھائی، دروازے پہ کیوں کھڑے ہو، آؤ مجلس کا حصہ بنو. ادھر عباس کا رہوار چلا، ادھر ابن سعد نے جاسوس بھیجا. بسم اللہ آگے آ جاؤ، بڑی جگہ ہے آگے آ جاؤ، بسم اللہ. بزرگ نے میرے ابن سعد نے جاسوس بھیجا، جا دیکھ کیا کون آ رہا ہے. لمحوں بعد جاسوس واپس آیا کانپتا ہوا. اس نے کہا کون آ رہا ہے؟ اس نے کہا بزدلو اب قضا کی تیاری کرو، آنے والا حسینی علمدار. ہائے ہائے ہائے، سلام دے سلام لے، بسم اللہ کرا. بڑے دنوں بعد زیارت ہوئی، میں تو دونوں کے بلائے. بزدلو اب قضا کی تیاری کرو، آنے والا حسینی علمدار ہے. میں 36 صفحے ایک کتاب دے، شاید نصیب نالو کتابیں سو بھی میری گڈی چ پئی ہے. مولا عباس پہ کتابیں گاڑی میں پڑھی ہے نا بیٹا، چلو شکر ہے. 36 صفحے بابا جی ایک کتاب دے، میں ادھے مصرے پڑھن لگا تے عزیز بچہ نہ بولیا تو میں نے کوئی گلا نہیں، انہاں بزرگوں کی نظر کرن لگا. 36 صفحے ادھے مصرے پڑھن لگا. اس نے کہا بزدلو اب قضا کی تیاری کرو، آنے والا حسینی علمدار ہے. 2 جری خاندانوں کا سنگم ہے یہ. آئے یار میں غازی دے نانکے داد کے ملک آ کے پڑھ گیا ہوں یار، اللہ اکبر. میں غازی دی اماں دی شادی پڑھ گیا، مرشد شانی شاہ